ख़वातीन हज़रात, मैं आपका मेज़बान आरिफ किसान आपकी खिदमत में हाज़िर है और सलाम अर्ज़ करता हूँ। आज 14 मई और जुमेरात का दिन है। आज के व्लॉग में 3 इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिन पे हम बात करेंगे। पहला ये है कि स्वीडन की जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं, इन्होंने एक मरतबा फिर ये प्रॉमिस किया है कि अगर वो इक़्तिदार में आ गए तो वो ट्रांज़िशनल रूल्स जो हैं वो उनको बदल देंगे। इस पे हम तफ़सील से बात करेंगे। दूसरा ये है कि अगस्त से स्वीडन के स्कूलों में डिसिप्लिन के हवाले से जो है वो एक नया कानून आ रहा है। वालिदैन को उसका जानना बहुत ज़रूरी है, उस पे हम तफ़सील से बात करेंगे। और तीसरा भी बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि अगर आप स्वीडन में घर खरीदना चाहते हैं तो बहुत से ऐसे इखराजात होते हैं जो आपको बज़ाहिर नज़र नहीं आते। आप सिर्फ मकान की कीमत देखते हैं, लेकिन बहुत से हिडन एक्सपेंसेस होते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो उन पे बात करेंगे कि अगर आपने कोई घर खरीदना है तो आप उन चीज़ों को भी जो है वो मद्देनज़र रखें। तो पहले मौजू पे हम आते हैं। स्वीडन की जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं, इन्होंने एक मरतबा फिर ये जो है वो अदा किया है कि अगर वो इक़्तिदार में आ गए तो वो इन ट्रांज़िशनल रूल्स को बदल देंगे। जो अभी आपको पता है कि 29 अप्रैल को जो यहाँ अपोजिशन की जो तजावीज़ थी उनको हुकूमत की जमातों ने मंजूर नहीं किया। और जो लोग तकरीबन 1 लाख के करीब लोग अभी इंतज़ार में हैं, उनकी सिटीज़नशिप की एप्लीकेशंस पे डिसीजंस नहीं हुए और 6 जून के बाद उनके लिए वो तमाम शराइत पूरा करना लाजमी हो जाएंगी। तो अब जो हिज़्ब इख्तिलाफ की जमातें हैं, जिसमें सेंटर पार्टी है, जिसमें जो है वो सोशल डेमोक्रेट पार्टी है, लेफ्ट पार्टी है, और जो इसके अलावा जो मिलियो पार्टी है, उन्होंने भी कहा है कि हम इक़्तिदार में आ गए तो आने के बाद जो है वो सबसे पहले हम ये काम करेंगे कि इन ट्रांजिशनल रूल्स को बहाल करेंगे। यानी जिन लोगों ने 6 जून से पहले अप्लाई कर रखा होगा उन पे नई शराइत आयद नहीं करेंगे। इसमें जो ग्रीन पार्टी है उनकी जानिब से ये कहा गया कि ये एक बड़ी एक मुश्किल सूरत हाल हो जानी है कि जिन लोगों की एप्लीकेशंस 6 जून के बाद रिजेक्ट होना शुरू हो गई और अगर मसलन उनकी हुकूमत बन भी गई तो वो ज़ाहिर सितंबर के कहीं बाद जाके हुकूमत बनेगी। तो इस दौरान जो 3-4 महीनों में जिन लोगों की एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाएंगी उनका क्या बनेगा, ये एक सवालिया निशान है। इसका कोई उनके पास शायद अभी हल नहीं है। लेकिन जो लोग बच जाएंगे, यानी अगली हुकूमत अगर इनकी बन गई और इन्होंने कानून चेंज कर लिया तो तब जाके उन लोगों को रिलीफ होगा और उसमें काफ़ी वक्त लगेगा। तो ये एक जो है वो किस्मत का ही खेल चलेगा। इसमें मेरा ख्याल है कि जिन लोगों की एप्लीकेशंस के फैसले 6 जून के बाद नहीं होंगे, उन्हें चाहिए कि मेरी राय में वो माइग्रेशन के साथ अपने कुछ ताख़ीरी हरबे इख्तियार करें। अगर वो उनसे कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगे, ये वो करके अपनी एप्लीकेशन को डिले कर दें। वक्त है कि अगर नई हुकूमत चेंज हो जाए, नया लॉ बन जाए, तो तब वो उसमें आ जाए ताकि उनका फैसला पहले ना हो जाए। या अब पता नहीं किया जा सकता है या नहीं, लेकिन ये एक ट्रिक है मेरे ख्याल में। इस हवाले से जो एप्लीकेंट्स हैं वो सोच सकते हैं। दूसरा जनाब बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि अगस्त से जो तालीमी साल अब जो शुरू होना है नया, इसके लिए स्कूलों में डिसिप्लिन के हवाले से सख्त कवानीन जो है वो नाफिज किए जा रहे हैं। और इसमें सबसे ज़्यादा जो मोबाइल फ़ोन्स के हवाले से है कि वहाँ पे ये किया जाएगा कि जो बच्चे भी स्कूल में जाएंगे, स्कूल जो है वो उनसे मोबाइल ले लेगा। और वो सिर्फ जो उनके जो स्टडी पीरियड्स होते हैं सिर्फ उसमें नहीं, बल्कि जो फ्री टाइम होता है या जब उनकी ब्रेक होती है या स्कूल के बाहर बाहर जो एफटीज होता है, जब जहाँ बच्चे खेलते हैं, उस दौरान भी उनके पास फ़ोन होगा। यानी फ़ोन सुबह जाके वो स्कूल वाले उनसे ले लेंगे और बाद में जब स्कूल आप छोड़ेंगे तब जाके जो है वो उनको स्कूल के बाद उनको फ़ोन मिलेगा। क्योंकि बच्चे जो है वो फ़ोन को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और इस हवाले से कानून साज़ी जो है वो हो रही है। और इसके अलावा स्कूलों को डिसिप्लिन के हवाले से मज़ीद इख्तियारात दिए जाएँगे। अगर कोई बच्चा वहाँ पे जो है वो असातिज़ा का कहना नहीं मानता या वहाँ पे प्रॉब्लम पैदा करता है तो उसको क्लासरूम से बाहर भेजा जा सकेगा। वो इसके अलावा उसको किसी दूसरे स्कूल भी भेज सकते हैं, किसी दूसरी क्लास में भी भेज सकते हैं, या कुछ वक्त के लिए उसको मुअत्तल कर सकते हैं, सस्पेंड कर सकते हैं कि तुम्हें स्कूल नहीं आना। या अगर कोई बच्चा दूसरों बच्चों के लिए खतरे का बायस समझा जाए तो उसको आर्जी तौर पे स्कूल आने से रोका भी जा सकता है। तो हुकूमत ने ये कहा है कि वो बच्चों की सलामती, सिक्योरिटी और स्कूल डिसिप्लिन को नज़रअंदाज नहीं कर सकते, और इसलिए ये सख्त कवानीन जो है वो नाफिज किए जा रहे हैं। तो इसलिए वालिदैन को इनके बारे में
آگاہ ہونا بہت ضروری ہے۔ اور دوسرا موبائل فونز کے حوالے سے بھی والدین کو جو ہے وہ آگاہ رہنا چاہیے، اور اس میں بلکہ وہ اسکول والوں سے پوچھ سکتے ہیں کہ فون کیسے جمع کیے جائیں گے، کیا طریقہ کار ہوگا، اور پھر فون اگر خدا نخواستہ کسی کا فون وہاں پہ گم ہو جائے تو کون ذمہ دار ہوگا، اور اسکول کے رولز کیا ہیں یہ بھی آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں۔ پھر یہ بھی پوچھیں کہ اگر آن لائن اگر بچوں کو کوئی دھمکیاں دے تو اس کا، یا بلنگ کرے تو اس کا کیا کرنا چاہیے، اور خصوصی امداد وغیرہ اس حوالے سے کیا کرنی چاہیے۔ حکومت نے کہا ہے کہ جو خصوصی بچے ہیں یا جن بچوں کو آٹزم ہے یا اے ڈی ایچ ڈی ہے یا ان کو خصوصی وہاں پہ سہولتیں چاہیے، تو اس کے لیے وہ زیادہ جو ہے وہ ریسورسز دیں گے، یا جن کو نفسیاتی مسائل ہیں یا اسکول کے حوالے سے جن کو زیادہ مدد کی ضرورت ہوگی۔ تو یہ نیا قانون اگر منظور ہو گیا تو یہ اسی سال اگست جو ہے وہ 2026 سے نافذ ہو جائے گا، تو والدین کو اس حوالے سے آگاہ رہنا چاہیے۔ تیسرا اور آخری ٹاپک اور امپورٹنٹ ٹاپک یہ ہے کہ سویڈن میں اگر آپ گھر خریدنا چاہتے ہیں تو عمومی طور پہ آپ گھر کی قیمت دیکھتے ہیں کہ اس کی قیمت کتنی ہے، لیکن اس کے علاوہ بھی بہت سے ایکسپنسز ہوتے ہیں جن کو عام لوگ نہیں جانتے، جن کو ہڈن ایکسپنسز ہوتے ہیں، اور ان کو بھی جان لینا بہت ضروری ہے، تاکہ اگر آپ نے گھر خریدنا ہے تو آپ دیکھیں کہ گھر کی قیمت کے علاوہ بھی آپ کو بہت سے پیسے دینے ہیں۔ پھر وہ اپنی شفٹنگ ہونا یا رینوویشن ہے وہ تو ایک الگ بحث ہے، لیکن جو قانونی طور پہ دینے ہیں ان میں ایک ہوتا ہے اسٹیمپ ڈیوٹی، وہ آپ نے دینی ہوتی ہے۔ پھر ایک لاگ فالٹ ہوتا ہے، یعنی ملکیت رجسٹریشن، یعنی آپ اس کے ملکیت بن رہے ہیں اور آپ کو اس کی رجسٹریشن فیس دینی ہے۔ اور اس کے علاوہ جو وہاں پہ قرضہ چل رہا ہوتا ہے، مورگیج ہوتی ہے، اس کے مطابق ایک فانک بریو ہوتا ہے، تو اس کے بھی آپ کو جو ہے پیسے دینے ہوتے ہیں، خصوصاً جب آپ یہاں ولا خریدتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ جو سویڈن کا یہ جو ادارہ ہے جو یہ ریکارڈ رکھتا ہے، پٹوار خانہ کہنے لان مستریت، ان کی جانب سے، سویڈش لینڈ اتھارٹی کی جانب سے آپ کو جو ہے وہ ملکیت رجسٹر کرانا پڑتی ہے، اس کی آپ کو فیس دینا پڑتی ہے، حکومت آپ سے وہ ٹیکس کی صورت میں وہ لیتی ہے۔ عمومی طور پہ جو ہے وہ اسٹیمپ ڈیوٹی ٹیکس جو ہے وہ 1.5% ہوتا ہے، تو جو آپ گھر خریدنے آپ دیکھ لیں کہ 1.5%، اور اگر اس میں آپ کو فانک بریو بھی لینا ہو یعنی مورگیج ڈاکومنٹس بھی، تو وہ پھر مزید 2% آپ کو دینا پڑتا ہے۔ تو اس طرح سے آپ کو اضافی رقم دینا پڑتی ہے۔ مثلاً اگر آپ کوئی ولا خرید رہے ہیں 6 یا 7 ملین کرون کا، تو آپ کو اضافی طور پہ 2-3 لاکھ کرون جو ہے وہ دینے پڑ سکتے ہیں۔ اور اس رپورٹ میں کہا ہے کہ یہ مختلف جو کمیونز ہیں ان میں صورتحال مختلف ہے۔ مثلا ناکا میونسپلٹی میں یہ بہت زیادہ ہے، وہاں پہ تقریباً 3,05,000 تک دینے پڑ سکتے ہیں، لیکن اسٹاک ہوم اور جو یوتیبوری ہے یہ اس کے بعد آتے ہیں، اور باقی کئی کمیونز جو ہیں ان میں بہت کم ہے۔ تو یہ آپ اپنی متعلقہ کمیون سے پوچھ سکتے ہیں، آپ اپنے اسٹیٹ ایجنٹ سے پوچھ سکتے ہیں کہ اس کا کیا طریقہ کار ہے۔ میں کوشش کروں گا کہ بہت جلد ایک یہاں پہ اسٹیٹ ایجنٹ ہے ان سے ایک تفصیلی انٹرویو کیا جائے کہ اگر آپ نے گھر خریدنا ہے تو کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ آج کے جو نئے رول بنے ہیں اپریل کے بعد، ان کے مطابق آپ کو کیا کرنا ہے، کون سی چیزیں آپ کو آپ کے علم میں ہونے چاہیے۔ تو اگر آپ کے بھی سوالات ہو تو آپ ضرور اس میں لکھ دیں کمنٹس میں ان کو لے لوں گا۔ اور اس سے پہلے میں نے کافی عرصہ پہلے بھی ایک انٹرویو کیا تھا جس کا لنک آپ میرے اس میں تلاش کر سکتے ہیں، ملک باسط یہاں پہ ایک اسٹیٹ ایجنٹ ہے، ان سے میں نے کیا تھا، تو وہ بھی آپ کو ایک اوور ویو مل جائے گا کہ گھر آپ نے کیسے خریدنا ہے۔ لیکن یہ آپ کے ذہن میں یہ چیزیں رہنی چاہیے، کیونکہ یہاں پہ اکثر لوگ جب گھر خریدتے ہیں تو ان کو ان چیزوں کا علم نہیں ہوتا، اور بعد میں وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں یہ اخراجات دینے ہیں۔ وہ صرف ڈاؤن پیمنٹ کا سوچتے ہیں کہ ہمارے پاس ڈاؤن پیمنٹ ہے، مورگیج ہوگی اور گھر لے لیں گے، لیکن باقی بھی کافی اخراجات ہیں۔ مجھے امید ہے کہ جو لوگ گھر خریدنا چاہیں گے انہیں آج کی یہ جو گفتگو ہے ان کے لیے فائدہ مند ہوگی، اور باقی اوور آل آج کے جو تینوں ٹاپکس ہیں ان کے حوالے سے آپ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ ولاگ میں۔